बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैड बिन हासिल डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं जी आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, काफ़ी अरसे बाद वीडियो कर रहा हूं फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के ऊपर। आप जानते हैं कि चौधरी अब्दुल मजीद साहब का ये प्रोजेक्ट है। फैसल टाउन फ़ेज़ 1 आप देख चुके, उसकी प्रोग्रेस आप देख चुके, जो कि फ़ाइनल एनओसी आई थिंक उसका इशू हो चुका है। और वहाँ की डेवलपमेंट बेशुमार वीडियोस आपने हमारे चैनल के ऊपर देखी होंगी। फिर चौधरी अब्दुल मजीद साहब का ये कोई पहला हाउसिंग प्रोजेक्ट तो है नहीं है, एक लंबी फहरिस्त है, चाहे वो B17 हो या E11 हो या फिर मरगला सिटी हो या फैसल हिल्स हो। ये सारे के सारे प्रोजेक्ट चौधरी साहब ने किए। मल्टी गार्डन आपके सामने है। तो डेवलपर के तौर पे चौधरी साहब को जाना जाता है, पहचाना जाता है। और दूसरी जो ख़ास बात है, चौधरी साहब हमेशा जो लोकेशन का इंतखाब करते हैं बड़ा सोच समझ के करते हैं और प्लानिंग शानदार होती है। गो के फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में कुछ प्लानिंग में कमी नज़र आई थी, जिसे काफ़ी हद तक दूर करने की कोशिश की गई। शुरू में इसकी जो लोकेशन थी वो बड़ा मैटर कर रही थी, और शुरू में जो दावे किए गए थे फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के हवाले से कि M2 मोटरवे के ऊपर इनका बहुत बड़ा फेस आएगा, जो बाद में बड़ी मुश्किलात हुई इस पॉइंट को एलेबोरेट करने के लिए। और फिर इसकी लोकेशन के हवाले से चौधरी साहब ने ये भी कहा था कि मैंने कभी भी ये बात नहीं कही कि हमारा जो फ्रंट है वो मोटरवे के ऊपर आएगा। ये तो उन लोगों ने कहा जो इस प्रोजेक्ट को मार्केट कर रहे थे, वेयर उनकी जो मेन इंटरेस्ट थी वो ठलियाँ से थी और फिर चक्री रोड के ऊपर मेन उनकी इंटरेस्ट थी। लेकिन ज़मीन के जो मामलात थे, मैंने आपको बताया था कि बीच में बेशुमार ऐसे एरियाज़ आते हैं, छोटे छोटे गांव हैं, डोके हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे ख़रीदारी में मसला आ रहा था। लेकिन इसके बावजूद आपको जानते हैं कि आस्ता आस्ता चीज़ें जो हैं वो एक सिमत की तरफ चलना शुरू हो जाती हैं। जब भी आप कोई प्रोजेक्ट शुरू करते हैं उसमें मुश्किलात आती हैं, परेशानियाँ होती हैं। और फिर 500 कनाल के ऊपर एक बहुत बड़ा बिज़नेस सेंटर बनाने की बात की थी, तो मैंने कहा था कि यार इससे एक आम आदमी को क्या फ़ायदा होगा। एक आम इन्वेस्टर है जिसने आपकी प्रीवियस प्रोग्रेस देके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया, तो उसको इससे क्या फ़ायदा होगा, जो कि आप लोगों ने काफ़ी सराहा था। और मैंने उस सिचुएशन को डिफ्यूज़ करने की भी कोशिश की थी कि आप इस चीज़ के ऊपर अपना प्रोजेक्ट मार्केट नहीं कर सकते कि आप इतना बड़ा वहाँ पे बिज़नेस डिस्ट्रिक्ट बनाने जा रहे हैं। बिज़नेस डिस्ट्रिक्ट तो तब कामयाब होगा जब आप वहाँ पे उस प्रोजेक्ट को शुरू करेंगे, वहाँ पे आबादी आएगी। जब आबादी नहीं होगी तो आप जितनी मर्ज़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाते रहे, उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। और फिर जहाँ तक लैंड प्रोक्योरमेंट के हवाले से बातें चल रही थी, तो चौधरी साहब जी बिल्कुल M2 मोटरवे के ऊपर उन्होंने काफ़ी बड़ा पोर्शन जो है वो फ्रंट जो है वो बना लिया है। कटी पहाड़ी से आगे अगर आप चले जाएँ, ये चीज़ें अभी क्लियर होती जा रही हैं। और उनका जो कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो ओवरसीज़ ईस्ट का ब्लॉक बनता है, आई थिंक F या C है, उसके साथ जाके इनका एक कार्नर लगता है और बीच में जो चौहान डैम आता है, वो डैम बेसिकली बाउंड्री है बिटवीन कैपिटल स्मार्ट सिटी और फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के दरमियान एक बाउंड्री है। बीच में एक डैम है, डैम की राइट साइड के ऊपर जो है वो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 है और लेफ़्ट के ऊपर जो है कैपिटल स्मार्ट सिटी आता है। और मोटरवे के ऊपर उन्होंने एक बहुत बड़ा पोर्शन कैप्चर कर लिया है। लेकिन अभी बात ये है कि जहाँ पे इंटरचेंज बन रहा है कैपिटल स्मार्ट सिटी का, क्या ये इंटरचेंज जो है फैसल टाउन फ़ेज़ 2 भी यूज़ कर पाएगा, ये मेन क्वेश्चन है। क्या फैसल टाउन फ़ेज़ 2 जिस तरह कास्ट शेयरिंग की गई, जेवी किया गया कैपिटल स्मार्ट सिटी की तरफ से ब्लू वर्ल्ड के साथ, क्या कैपिटल स्मार्ट सिटी जो है वो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 को भी साथ में लाएगा? तो इस तरह की न्यूज़ अभी तक तो सामने नहीं आई है, लेकिन पाइपलाइन में ये काम जारी है कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 भी इसी इंटरचेंज से इस्तिफ़ादा हासिल करे। लेकिन देखना ये है कि दोनों मैनेजमेंट कब ये चीज़ अनाउंस करती हैं प्रॉपर मीडिया के सामने। लेकिन ये चीज़ें अभी पाइपलाइन में हैं। अगर ये हो जाता है तो फैसल टाउन के लिए बहुत बड़ी आसानी पैदा हो जाएगी। और ये जो इंटरचेंज होगा कैपिटल स्मार्ट सिटी का, ये तकरीबन कुछ मीटर्स के फासले के ऊपर होगा फैसल टाउन फ़ेज़ 2 से। अब जहाँ तक लैंड एक्वायरमेंट का मामला है, जहाँ जहाँ आपको मट्टी की ढेरियाँ नज़र आ रही हैं वीडियो के अंदर,
یہ سارا جتنا بھی ایریا ہے یہ سارے کا سارا فیصل ٹاؤن نے آلموسٹ ایکوائر کر لیا ہے. تقریباً اگر 100% نہیں تو 95% ایریا جو ہے انہوں نے پروکیور کر لیے. اب بے شمار دوستوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ڈیولپمنٹ کب سٹارٹ ہوگی. آئی تھنک میں نے آپ سے کہا تھا کہ نومبر میں یا دسمبر میں یہاں پہ پراپر جو ہے ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو جائے گی. ابھی آپ سائٹ پہ جائیں تو مشینری آپ کو نظر آتی ہے، لیکن وہ اسکیٹرڈ فارم میں مختلف جو ہلی ایریا ہے یا راکس ہیں ان کو وہ مشینیں توڑ رہی ہیں، لیکن پراپر آپ کو مشینری اگر نظر آئے گی تو وہ نومبر اور دسمبر میں آپ وہاں دیکھیں گے کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 میں پراپر انویسٹمنٹ شروع ہو جائے گی. اب یہاں پہ فائلز ابھی تک مائنس میں کیوں ہیں، مین جو کوشچن ہے. دیکھیں فائل اس وقت تک مائنس میں رہتی ہے جب چیزیں فزیکلی وہ ایگزسٹ کرنا نہیں شروع کر دیتی. اس وقت فیصل ٹاؤن میں نہ تو کوئی ماسٹر پلان سامنے آیا، ایک چھوٹا سا میپ دکھایا گیا تھا شروع میں، لیکن اس میں بھی ابھی بے شمار چینجز آنی ہیں. کوئی ماسٹر پلان ابھی تک ہمارے سامنے نہیں ہے. لیکن آر ڈی اے نے آپ جانتے ہیں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کے اوپر بھی ایکشن کیا، اور جو دونیال ٹاؤن جہاں سے شروع ہوتا تھا وہ جو پلرز بنے ہوئے تھے وہ گرا دیے. میرے خیال میں آر ڈی اے فیصل ٹاؤن فیز 2 جو ہے اس کوشش میں لگا ہوا ہے کہ پراپر ہم ڈیولپمنٹ تب سٹارٹ کریں جب ہمیں آر ڈی اے سے کلیئرنس مل جائے. ہماری اطلاعات کے مطابق فیصل ٹاؤن فیز 2 جو ہے پوری کوشش لگا ہوا ہے کہ وہ آر ڈی اے کے ساتھ معاملات کو درست کر لے، اور نومبر سے پہلے انہیں ایک اچھی نیوز مل جائے آر ڈی اے کی طرف سے کہ وہ ان کا جو ایل او پی ہے وہ اپروو ہو جائے ایٹ لیسٹ، تاکہ وہ ڈیولپمنٹ سٹارٹ کر سکیں. آر ڈی اے کے بائی لاز کے مطابق جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اس وقت تک سٹارٹ نہیں ہو جاتی جب تک ایل او پی اپروو نہیں ہو جاتا. اگر بلیو ورلڈ سٹی اپنی ڈیولپمنٹ کر رہا ہے تو اس کی ریزن ہے اس کے پیچھے کورٹ ڈیسیژن ہے، اس لیے انہیں آر ڈی اے سے ایل او پی کی ضرورت نہیں پڑ رہی، اور پھر آر ڈی اے نے ان کا کیس جو ہے انڈر پروسیس رکھا ہوا ہے. تو یہ معاملات ابھی تک چل رہے ہیں فیصل ٹاؤن میں. فیصل ٹاؤن آپ جانتے ہیں کہ 2 ہفتے کے اندر سارا پروجیکٹ جو ہے وہ سولڈ آؤٹ ہو گیا تھا، لیکن ابھی بے شمار بلاکس بے شمار بکنگز آنی ہیں کیونکہ ایریا بہت بڑا ہے. میرے خیال میں یہ ایریا کم و بیش بھی بنتا ہے تو 50,000 کنال سے زیادہ بنے گا. میں سوچ رہا ہوں 50,000 کنال جو ہے وہ فیصل ٹاؤن کے پاس ایریا ہے. خیری مورت کا جتنا ایریا ہے مورت موڑ والا وہ سارے کا سارا انہوں نے ایکوائر کر لیا. پھر پیلو میں جگہ ایکوائر کر لی، پھر چہان میں کر لی. یہ ساری ایریا جتنا بھی ہے وہ فیصل ٹاؤن فیز 2 نے ایکوائر کر لیا، کیونکہ وہ ٹف ٹرین ہے. وہاں پہ لوکلز آباد ہیں ابھی بھی، ان لوگوں کو وہاں سے ایویکیٹ کرنا، نئی جگہ پہ بسانا، یہ ایک ایشو ہے تھوڑا سا. بیچ میں کچھ گاؤں ایسے ہیں، لیکن میرے خیال میں چوہدری صاحب تگڑے بندے ہیں اور لوگوں کو سمجھتے ہیں انہیں کیسے ٹیکل کرنا ہے اور انہیں کس طرح آباد کرنا ہے. تو میرے خیال میں وہ یہ معاملات سیٹل کر لیں گے. لیکن اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کے اوپر جلدی پروفٹ آ جائے گا تو یہ غلط بات ہے. آپ کو کم سے کم جو ہے 4 سے 5 سال لگیں گے فیصل ٹاؤن کو پروفٹ میں آنے میں، اس لیے کہ وہاں پہ ابھی تک کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو سائٹ کے اوپر آپ کو دکھائی جائے کہ یار یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، یہ لینڈ سیدھی ہوگی. ایسا کوئی سین نہیں ہے. کافی ایریا راکس کے اوپر ہے. براؤننگ کا کام آپ کو کہیں نظر آئے گا، لیکن جب تک چیزیں ایل او پی کی طرف نہیں جاتی، آر ڈی کی اپروول کی طرف نہیں جاتی، میرے خیال میں چوہدری صاحب اتنا بڑا رسک نہیں لیں گے کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ سٹارٹ کر سکیں. فی الحال جو کام چل رہا ہے وہ لیولنگ کا کام چل رہا ہے، کوئی پلاٹنگ وغیرہ یا کوئی اس طرح کا ماسٹر پلان ابھی تک نہیں آیا. دوستو یہ تھی اپڈیٹ آپ کے سامنے فیصل ٹاؤن فیز 2 کے حوالے سے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان آئندہ باد.